अम्मी, मुझसे अब मज़ीद इंतज़ार नहीं होता। मेरी शादी को पूरे 5 साल हो गए हैं और आपकी पसंदीदा बहू ने मुझे अभी तक औलाद नहीं दी। बस मैं बहुत जल्द दूसरी शादी कर लूँगा, चाहे आपको मंज़ूर हो या ना हो। मैं अपने कमरे में बैठी थी कि मेरा बेटा वहीं पे आ गया और आते साथ ही दूसरी शादी की ज़िद करने लगा। वो ये बात कोई पहली मर्तबा नहीं कर रहा था, मगर आज वो ये बात पहले से बहुत ज़्यादा गुस्से में कर रहा था। नुमान, इधर आओ, मेरे पास बैठो, उसकी बाद में बात करते हैं। मैंने उसे अपनी तरफ बुलाया तो उसे नफ़ी में सर हिला दिया। वो दरवाजे में ही खड़ा था। नहीं अम्मी, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। मैं जानता हूँ आप अपनी बहू की साइड लेंगी, आप कभी भी मेरी साइड नहीं लेती। भले ही वो आपकी भतीजी है, मगर मैं भी तो आपका बेटा हूँ। क्या मेरा दुख आपको दिखाई नहीं देता? आपको नज़र नहीं आता कि मेरे साथ के मर्दों के दो दो तीन तीन बच्चे हैं और मैं अभी तक बे औलाद हूँ? क्या मेरा हक नहीं कि मुझे भी कोई बाबा कहे? वो बहुत ज़्यादा जज्बाती हो रहा था। मैं जो चारपाई पे बैठी थी उसी वक्त उठी और उसे कंधे से पकड़ के अपने साथ चारपाई तक ले आई। हम दोनों चारपाई पे बैठ चुके थे। उसकी आंखों में हल्की हल्की नमी थी। बेटा, मैं ये नहीं कहती कि तुम शादी ना करो, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी कि तुम अभी ज़रा इंतज़ार कर लो। अभी तुम्हारी शादी को सिर्फ 5 साल ही तो हुए हैं, कोई 20 साल थोड़ी हो गए हैं। सुगरा के यहाँ भी तो औलाद शादी के 12 साल बाद हुई थी। तुम कुछ वक्त और इंतज़ार कर लो। शायद अल्लाह ताला ने तुम्हारे नसीब में इंतज़ार के बाद ही कोई नेमत या रहमत लिखी हुई है। मैंने उसे समझाना चाहा, मगर वो मेरी बात नहीं सुन रहा था। वो अब भी अपनी बात पे अड़ा हुआ था। वो कह रहा था कि 5 साल बहुत ज़्यादा होते हैं। अब मैं मज़ीद इंतज़ार नहीं करूँगा। मेरी बहू अपने मैके गई हुई थी। वो मेरे बड़े भाई की छोटी बेटी थी। उसके जाते ही नौमान ने ये रट लगा ली थी। उसे गए हुए 3 दिन हो चुके थे। उसे कहा था कि वो इस बार 1 हफ्ता रह के आएगी। वो तो नौमान को भी साथ ले जाना चाहती थी, मगर नौमान नहीं गया था। शादी के शुरू में 1-2 साल तो नौमान अपनी बीवी के साथ बहुत हंसी खुशी रहा, मगर अब ना जाने उसे क्या होता जा रहा था। नौमान बेटा, तुम मेरे कहने पे 1 साल मजीद इंतज़ार कर लो, इसके बाद मैं खुद तुम्हारी दूसरी शादी कराऊंगी। मैंने बड़ी मुश्किल से ये लफ्ज़ अदा किया। मुझे ये मंज़ूर नहीं था कि मेरी भतीजी के सर पे सौतन आए, लेकिन मैं क्या करती? एक तरफ बेटा था और दूसरी तरफ भतीजी को भी जवाब देना था। अम्मी, मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं इंतज़ार नहीं करूँगा। आप मेरा निकाह करवाती हैं तो करवा दें, वरना मैं ख़ुद किसी से निकाह कर लूँगा। फिर मुझसे मत कहिएगा कि मैंने आपसे मशवरा नहीं किया। वो ये कह के मेरे कमरे से चला गया और मैं सर पकड़ के बैठ गई। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूँ। अभी तक सदफ़ को इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं था कि नौमान दूसरी शादी की ज़िद कर रहा है। नुमान ने कभी अपनी बीवी के सामने इस बात का ज़िक्र किया ही नहीं था। उसकी गैर मौजूदगी में ही मुझ पर दबाव डालता था, क्योंकि मैंने ही ज़बरदस्ती उसकी शादी सदफ़ से करवाई थी। वो चाहता था कि वो ख़ानदान से बाहर शादी करे। ये बात नहीं थी कि उसे सदफ़ पसंद नहीं थी। उसे कभी उसे इस निगाह से देखा ही नहीं था। लेकिन जब मैंने ज़बरदस्ती शादी करवा दी तो उसके बाद वो उसे पसंद करने लगा और उन दोनों की ज़िंदगी ठीक ठाक गुजर रही थी। ना जाने अब औलाद का मसला क्यों बन गया था, ये तो मैं भी नहीं जानती थी। मैं कितनी मर्तबा सदफ़ को बहुत सारे डॉक्टरों के पास लेके गई, मगर किसी ने भी कोई उम्मीद नहीं दिलाई थी। हर कोई यही कहता था कि दवाइयाँ खाओ, ठीक हो जाओगी, मगर आज तक वो ठीक नहीं हुई थी। हमें तो ये भी पता नहीं था कि उसके साथ मसला क्या है। शायद उसे मालूम हो कि उसके साथ क्या मसला है, मगर मुझे पता नहीं चलता था। डॉक्टर इंग्लिश में बात करते हुए बीमारियों के नाम लेती थी, जो मैंने सुनी हुई भी नहीं थी। मैं बहुत परेशानी के आलम में अपने भाई का नंबर डायल करने लगी, ताकि उससे कहूँ कि सदफ़ को वापस घर भेज दे। मुझे ऐसा लग रहा था कि उसकी गैर मौजूदगी में नुमान चिड़चिड़ा हो रहा है। वो वापस आएगी तो वो खुद ब खुद ही खामोश हो जाएगा। मैंने उसी वक्त ही भाई का नंबर डायल किया तो उन्होंने मेरी कॉल रिसीव कर ली। इधर उधर की बातें करने के बाद मैंने भाई साहब से कहा कि भाई साहब, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आप सदफ़ को घर भेज दें। मुझे घर के कामों में मसला होता है। सदफ़ घर आ जाएगी तो सारा घर संभाल लेगी और मुझे भी कुछ सुकून आ जाएगा। भाईजान ने मेरी बात सुन के कहा कि तुम बिल्कुल भी फ़िक्र ना करो, मैं आज शाम की बस से ही सदफ़ को वापस भेज दूँगी। और ऐसा करो कि अभी नौमान के साथ डॉक्टर के पास चली जाओ। जब सदफ़ आएगी तो वो सारा घर देख लेगी। भाईजान बहुत अच्छे थे, सदफ़ भी अच्छी थी। ना जाने अल्लाह ताला को क्या मंज़ूर था कि अल्लाह ताला ने उसे औलाद की खुशी नहीं दी थी। हम लाहौर में रहते थे और मेरा मैका गुजरावाला में था। सदफ़ बस के ज़रिए ही चली जाती थी। यहाँ से उसे नौमान छोड़ आता था और वहाँ से उसे उसका भाई वगैरह बस पे बिठा देता था। उसे आने में भी कुछ टाइम लगना था और फिर शाम के करीब ही वो घर आ गई। वो बहुत ज़्यादा परेशान थी।
मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी। नुमान को उसकी कदर नहीं थी, मगर मैं जानती थी वो एक अच्छी लड़की है। वो आते साथ ही मेरे कमरे में आ गई और मुझसे मेरी तबीयत के बारे में पूछने लगी। फुप्पो, क्या हुआ है आपको? आप ठीक तो हैं ना? अब्बू ने जैसे ही मुझे बताया तो उसी वक्त ही मैंने पैकिंग की और फिर गाड़ी में बैठ गई। अगर आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो हम अभी डॉक्टर के पास चलते हैं। नौमान घर पे नहीं था, इसीलिए वो मुझे खुद ही डॉक्टर के पास ले जाना चाह रही थी। बेटा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। बस थोड़ी सी कमज़ोरी हो रही थी तो सोचा तुम्हें वापस बुला लूँ। और वैसे भी तुम्हारे बगैर मेरा और नौमान का दिल नहीं लगता, तो बस इसीलिए भाई साहब को फ़ोन किया और तुम्हें बुला लिया। तुम फिक्र न करो, मैं ठीक हूँ। मैंने उसके सर पे हाथ रखते हुए कहा तो वो कहने लगी, फुप्पो, आपकी बात और है, मगर मैं जानती हूँ नुमान मुझे याद नहीं करते। ना जाने वो मुझे पसंद क्यों नहीं करते। हमारी शादी को इतने साल हो गए हैं मगर अभी तक उन्होंने मुझे बीवी का दर्जा नहीं दिया। ना जाने वो मुझसे चाहते क्या है। मैं उनके सारे काम करती हूँ, उनका कहा मानती हूँ, उनसे मोहब्बत भी करती हूँ। कभी उनकी कोई बात भी नहीं टाली, फिर भी ना जाने क्यों वो मुझसे दूर दूर भागते हैं। सदैव बहुत ज़्यादा उदास हो गई थी। अभी उसके चेहरे पे चमक थी और अब सारी चमक मांद पड़ गई थी। नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं है। ज़रूर तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। नुमान तुम्हें बहुत चाहता है, वो भी तुम्हें याद कर रहा था, इसीलिए ही तो मैंने तुम्हें बुलाया। तुम बिला वजह की टेंशन ना लो और मेरे लिए चाय बना के लाओ। अपने लिए भी बना लाना। दोनों फुप्पो भतीजी साथ बैठ के चाय पियेंगे और गपशप भी लगाएंगे। मैंने माहौल को लाइट करने के लिए उसे चाय बनाने के लिए भेज दिया तो बेचारी फौरन से वहाँ से उठ के चली गई। मुझे उस पर बड़ा तरस आ रहा था। उसका भी इस सब में कोई कसूर नहीं था, दूसरी तरफ नुमान का भी कोई कसूर नहीं था। वो जवान मर्द था, वो दूसरी शादी कर सकता था। और आजकल के ज़माने में कौन बच्चे के लिए इतना इंतज़ार करता है। वैसे भी आजकल बीमारियां बड़ी जल्दी फैल जाती हैं, तो नुमान का इरादा था कि उम्र बढ़ने से जल्द वो बच्चा पैदा कर ले ताकि आगे मुश्किलात ना हो। ये तो मैं भी जानती थी कि उसकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन सदफ की तरफ से भी दिल बहुत उदास होता था। मैं अजीब कश्मकश में आ गई थी। थोड़ी देर बाद वो चाय बना के आई और हम दोनों ने मिलकर चाय पी और फिर मैंने उसे उसके कमरे में भेज दिया। वो भी अभी सफ़र से वापस आई थी। मैंने सोचा कि वो कुछ आराम भी कर ले। मैंने उससे उसके अपने मैके के हालात पूछे। वहाँ तो सब कुछ ठीक ठाक था, मगर हमारे हालात अब ठीक नहीं रहते थे। रात को जब नौमान आया तो सदफ को देख के हैरान रह गया। उसके मुंह पे ही कह दिया कि तुम कब वापस आई, और वो भी इतनी जल्दी। तुमने तो कहा था कि 1 हफ्ता रुकना है। नुमान के लहजे से सदफ ने फौरन ये पहचान लिया कि वो नहीं चाहता था कि वो वापस आए। सदफ की आंखों में नमी मैंने देख ली थी। हम सब रात के खाने के लिए किचन में मौजूद थे। अरे नोमान बेटा, तुम ही तो कह रहे थे कि सदफ को वापस बुला लो, तो बस मैंने बुला लिया। तुम्हें इसलिए नहीं बताया कि तुम्हें सरप्राइज मिल जाए। सदफ ने कोई जवाब न दिया तो मैं बोल पड़ी तो नोमान खामोश हो गया। मगर मैं जानती थी कि सदफ इतनी भी बेवकूफ़ नहीं है कि अपने शोहर का रवैया न समझ सके। वो बेचारी बहुत ज़्यादा उदास हो गई थी। उसकी उदासी देख के मुझे भी कुछ सुकून नहीं मिल रहा था। नोमान ने थोड़ा बहुत खाना खाया और फिर मुझसे कहने लगा कि अम्मी, मैंने जो आपसे बात की थी आपने उस पर गौर किया है या नहीं? अगर आपने फैसला नहीं किया तो फिर मुझे ही फैसला करना पड़ेगा। वो कोर्ट वर्ड्स में बात करता हुआ वहां से चला गया। उसके जाते ही सदफ मेरे सर पे चढ़ गई। फुप्पो, सच सच बताएं, नमान आपसे किस बारे में बात कर रहे थे? आप दोनों मुझसे क्या छुपा रहे हैं? वो रुहासी हो रही थी। वो समझ गई थी कि हम दोनों उससे कुछ छुपा रहे हैं। मैं अभी भी अपनी बात पे अड़ी हुई थी। मैंने उससे कहा कि नहीं बेटा, हम कुछ नहीं छुपा रहे। वो एक फजूल सी बात थी, तुम छोड़ो उस बात को और खाना खाओ। मगर वो उस बात को छोड़ ही नहीं रही थी। उसके बार बार इसरार करने पे मुझे झूठ बोलना ही पड़ा, जो मैं बोलना नहीं चाहती थी। लेकिन मैं क्या करती, उसे खामोश करवाना अब मेरे बस की बात नहीं थी। मैंने उससे कह दिया कि वो दुकान बेचने की बात कर रहा था। उसने मुझसे कहा था कि वो दुकान बेच के कोई काम शुरू करना चाहता है, तो इसीलिए कह रहा था कि मैंने इस बारे में क्या सोचा है। मैंने कहा तो सदफ बिल्कुल खामोश हो गई और फिर थोड़ी देर बाद कहने लगी कि फुप्पो, अगर वो दुकान बेचना चाहते हैं तो उन्हें बेचने दें। दुकान बेच के अगर कुछ छोटा मोटा कारोबार होता है तो ये तो अच्छी बात है। वो दूसरों के ऑफिस में काम करते हैं, जिससे वो अपनी मनमानी नहीं कर सकते। मैं जानती हूँ, उनके साथ रहती हूँ मैं।
میں نے ان کے ساتھ اتنا وقت گزارا ہے، مجھے لگتا ہے کہ انہیں اپنا کام کرنا اچھا لگتا ہے۔ میں بھی اس معاملے میں ان کے ساتھ ہوں۔ اس کی آنکھوں میں مجھے دکھائی دے رہا تھا کہ اسے یہ بات ٹھیک نہیں لگی کہ ہم وہ دکان بیچتے ہیں جس سے ماہانہ کتنا زیادہ کرایہ آتا تھا، لیکن پھر بھی اس نے اپنے شوہر کا ساتھ دیا۔ ایک اچھی بیوی کی یہی نشانی ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے شوہر کا ساتھ دے، لیکن ایک میرا بدنصیب بیٹا تھا جو اتنی اچھی بیوی کو دکھ دینا چاہتا تھا۔ اور پھر یہ رات یوں ہی گزر گئی۔ کچن کا کام سمیٹنے کے بعد میں اپنے کمرے میں آ گئی اور صدف اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں نے کچن کا کام سمیٹنے میں اس کی تھوڑی بہت مدد کرائی۔ میں اپنے کمرے میں آ کے لیٹی تو اسی وقت ہی نعمان میرے کمرے میں آ گیا اور کہنے لگا کہ امی اب بہت ہو گیا، میں بہت جلد ایک لڑکی سے نکاح کر رہا ہوں اور آپ کو پہلے ہی بتا رہا ہوں تاکہ آپ بعد میں وہ ویلا نہ بچائیں۔ آپ صدف کو اپنے طور پہ سمجھا دیں، اگر میں نے سمجھایا تو آپ کو برا لگ جائے گا۔ نعمان حد سے بڑھ رہا تھا۔ مجھے اس پہ غصہ آ گیا اور میں نے اس کے سر پہ ہلکا سا تھپڑ لگا دیا تو وہ نظریں جھکا کے بیٹھ گیا۔ مجھے بھی بڑا افسوس ہوا کہ میں نے اپنے جوان بیٹے پہ ہاتھ اٹھایا ہے، لیکن میں کیا کرتی ہوں، اس کا کوئی بڑا بھائی یا باپ تو تھا نہیں جو اسے سمجھاتا۔ نعمان، میں نے تمہیں صبح بھی کہا تھا اور دوبارہ کہتی ہوں، ابھی کچھ انتظار کر لو، تمہیں میری بات ماننی ہی پڑے گی۔ تم میرے خلاف چاہ کے دوسری شادی نہیں کر سکتے۔ اگر تم نے میرے خلاف چاہ کے دوسرا نکاح کیا تو تم اپنی ماں کا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ میں نے اسے دھمکی دی تو وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھ گیا۔ امی پلیز آپ میری بات کو سمجھیں، پلیز آپ میرے راستے مزید تنگ نہ کریں۔ میں نے بہت صبر کر لیا ہے، وہ بھی اس آس میں کہ ضرور صدف سے ہی میری اولاد ہوگی، مگر اب مجھے کوئی چانس نہیں لگتا۔ آپ میری مشکلات بڑھانے کے بجائے میرا ساتھ دیں اور صدف کو سمجھائیں، یا پھر آپ مجھے اجازت دیں کہ میں خود ہی اس سے بات کروں۔ وہ تھوڑا بہت ناراض ناراض سا لگ رہا تھا اور اس کی آنکھوں میں ہلکی ہلکی سی نمی بھی تھی۔ مجھے اس پہ بڑا ترس آیا اور میں نے اس سے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے بیٹا، مجھے کچھ وقت دو، میں صدف کو ایک دو مرتبہ دوبارہ ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتی ہوں، اس کے بعد جیسا تمہارا دل کرے تم وہ کر لینا۔ میں نے دل پہ پتھر رکھ کے یہ بات کی تھی۔ وہ خوشی خوشی میرے کمرے سے باہر چلا گیا اور میری نیند حرام ہو گئی۔ مجھے ساری رات نیند نہیں آئی اور پھر فجر کے قریب ہی میری آنکھ لگی اور پھر فجر کی اذانوں کے ساتھ ہی دوبارہ سے میری آنکھ کھل گئی۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد میں جائے نماز پہ بیٹھی اپنے بیٹے اور بہو کے لیے دعائیں مانگ رہی تھی کہ یا اللہ ان دونوں کو ماں باپ کے رتبے پہ فائز کر دے۔ میں جانتی تھی کہ جب ایک عورت کی اولاد نہیں ہو رہی ہوتی تو اسے کتنے بڑے دکھ ہوتے ہیں۔ نعمان بھی تو میری شادی کے پورے 3 سال بعد پیدا ہوا تھا۔ وہ 3 سال مجھ پہ قیامت کی طرح گزرے تھے۔ میری ساس مجھے بہت باتیں سناتی تھی مگر صدف کا معاملہ علیحدہ تھا۔ میں نے اسے کبھی کوئی بات نہیں سنائی تھی، اسی لیے اسے زیادہ محسوس نہیں ہوتا تھا، اور نعمان نے بھی کبھی اس کے سامنے زیادہ ظاہر نہیں کیا تھا، بس چڑچڑا سا رہتا تھا جس سے وہ بیچاری پریشان ہو جاتی تھی اور سمجھ نہیں پاتی تھی کہ آخر اس سے کیا غلطی ہوئی ہے۔ اگلی صبح سویرے میں نے صدف سے کہا بیٹا کام وغیرہ ختم کر کے تیار ہو جانا، ہم ڈاکٹر کے پاس چلیں گے۔ جیسے ہی میں نے کہا تو وہ بیچاری حیران ہو گئی کہ ڈاکٹر کے پاس کیوں جانا ہے، کیونکہ پچھلے 6-7 مہینوں سے وہ کسی ڈاکٹر کا علاج نہیں لے رہی تھی، شاید وہ تھک چکی تھی۔ میں نے اسے اپنے پاس چارپائی پہ بٹھایا اور سمجھایا کہ بیٹا ایک عورت کے لیے اولاد بہت زیادہ ضروری ہے۔ مجھے کچھ روز پہلے ہی ایک ڈاکٹر کا پتہ چلا ہے، اگر اللہ کو منظور ہوا تو وہاں پہ علاج کروانے سے تمہاری گود بھی بڑھ جائے گی۔ میں نے کہا تو اس نے میرا ہاتھ تھام کے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا کہ پھپھو مجھے کوئی اعتراض نہیں، آپ مجھے جہاں لے جانا چاہتی ہیں لے جائیں، بس آپ نعمان سے کہیں کہ وہ مجھ سے بات کیا کریں۔ جب وہ مجھ سے بات نہیں کرتے تو میرا دل ٹوٹ جاتا ہے، میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو ختم کر لوں۔ مجھے بتاتے بھی نہیں کہ آخر انہیں مجھ سے کیا مسئلہ ہے۔ وہ بیچاری اب بھی انجان تھی۔ میں نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور پہلی مرتبہ اسے بتا ہی دیا کہ آخر نعمان اس سے کھچا کھچا کیوں رہتا ہے۔ میں نے اس بارے میں بہت سوچا تھا، میں نے آج تک اسے کچھ نہیں بتایا تھا کہ نعمان کیوں اتنا پریشان رہتا ہے، لیکن اب مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے اسے حقیقت سے آگاہ کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر اس بار بھی علاج کروانے پہ اسے حمل نہ ٹھہرتا تو پھر نعمان نے دوسری شادی کر لینی تھی اور پھر اس پہ تو بم گرنا ہی تھا۔ صدف بیٹا دراصل وہ تھک چکا ہے، وہ کہتا ہے کہ اسے اولاد چاہیے، اسی لیے میں تم سے کہہ رہی ہوں کہ تم کسی اچھے سے ڈاکٹر کو دکھاؤ تاکہ تمہاری گود بھر جائے اور تمہارا شوہر بھی تمہارے ساتھ ہنسی خوشی رہے۔ میری بات سن کے اس بیچاری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ میرے بھائی کی بیٹی تھی، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ میری ہی بیٹی ہے جو اب میرے ہی سامنے میرے بیٹے کی وجہ سے رو رہی ہے۔ پھپھو مجھے بھی یہی لگتا تھا، مجھے اندر سے محسوس ہوتا تھا کہ وہ اسی لیے ہی مجھ سے دور دور رہتے ہیں، لیکن میں کیا کروں، آپ کو پتہ تو ہے میں کتنے ڈاکٹروں سے دوائیاں لے چکی ہوں مگر کوئی فرق ہی نہیں پڑتا اور حمل ٹھہرتا ہی نہیں۔
इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं। आप मुझे बताएं मैं क्या करूं? आप जो कहेंगी मैं वही करूंगी। बस मैं नौमान की नाराज़गी मोल नहीं ले सकती। वो बेचारी नौमान को पसंद करती थी। मैंने उसे समझाया कि बेटा तुम उदास ना हो, हम जिस डॉक्टर के पास जा रहे हैं उसका शहर में बड़ा नाम है। अल्लाह को मंजूर हुआ तो कुछ न कुछ हो जाएगा। मैंने उससे कहा कि जल्दी जल्दी काम ख़त्म कर लो, तो उसी वक्त ही किचन में चली गई। फिर सारा काम ख़त्म करके हम दोनों फुप्पो भतीजी अपने घर से बाहर निकल आए। नुमान सुबह सवेरे ही नाश्ता किए बगैर ऑफिस के लिए निकल गया था, क्योंकि उसका मूड ख़राब था। हम दोनों रिक्शे में उस क्लिनिक पे पहुंचे जहाँ के डॉक्टर्स की फ़ीस भी पूरे 5,000 थी। मैंने नुमान को नहीं बताया था कि डॉक्टर इतना महंगा है। मैंने अपने पैसों में से पैसे उठा के अपने पर्स में डाल लिए थे। मैंने सदफ को भी इस बारे में नहीं बताया था। मैं जानती थी कि वो कहेगी इतने महंगे डॉक्टर के पास जाना मुश्किल होगा। जब मैंने काउंटर पे 5,000 फीस जमा करवाई तो सदफ ने मुझे रोकना चाहा। वो कहने लगी, फुप्पू आप क्यों फीस दे रही हैं? मुझे अम्मी अब्बू ने पैसे दिए थे क्योंकि बकरा ईद आ रही है। उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं अपने लिए कुछ शॉपिंग कर लूँ। आप मुझे बता देती तो मैं वो पैसे उठा लेती। अभी तो मेरे पास सिर्फ 2,000 हैं। वो बेचारी अपनी ईदी के पैसे देना चाह रही थी, लेकिन मैंने उसे खामोश करवा दिया। फिर जब हमारा नंबर आया तो हम दोनों डॉक्टर के कमरे में पहुंच गए। वो एक मर्द था जो तकरीबन उधेड़ उम्र का था। सदफ ने अपनी पहली वाली सारी रिपोर्ट साथ ली हुई थी। जैसे ही सदफ ने उसे अपनी पहली वाली सारी रिपोर्ट्स दिखाई तो मैंने उस डॉक्टर के चेहरे पे अजीब सा रंग देखा। क्या हुआ डॉक्टर साहब, क्या कोई मसला है? मेरे पूछने पे वो कहने लगे कि मैं आपको बिला वजह की कोई तसल्ली नहीं दूंगा। आपकी बहू माँ बनने लायक है ही नहीं। ना जाने आज तक आप किन पागल डॉक्टरों के पास जाते रहे हैं जो आपको दवाइयाँ देते रहे हैं। इन दवाइयों से कोई अफाका नहीं होगा। मैं आपके पैसे ज़ाया नहीं करवाऊंगा और ना ही कोई दूसरा टेस्ट करवाऊंगा। इन टेस्टों में वाज़े तौर पे ये मौजूद है कि आपकी बहू बांझ है और वो कभी आपको बच्चे की खुशी नहीं दे सकती। डॉक्टर ने सदफ के मुंह पे ही इतनी कड़वी कुसेली बात कर दी। डॉक्टर का कोई कसूर नहीं था, ये उनका प्रोफेशन था और उन्होंने हमें सच बताना था। मगर उनसे ये गलती हुई कि उस बेचारी लड़की के सामने ये बात कर दी। उसी वक्त ही रोते हुए वहाँ से निकल गई और थोड़ी देर बाद मैं भी सारी रिपोर्ट्स वगैरह समेट के बाहर आ गई। वो कॉरिडोर में एक बेंच पे बैठी रो रही थी। मैंने उसे तसल्ली दी और फिर हम दोनों बाहर आ गए। वो सारा रास्ता रोती रही और आखिरकार हम रिक्शे में घर भी पहुंच गए। वो घर पहुंच के अपने कमरे में चली गई तो मैंने भी अपने कमरे की राह ली। मेरी भी आंखों में आंसू थे, मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। उसी वक्त ही नौमान वहां आ गया। आज वो जल्दी काम से वापस आ गया था। मुझे रोता हुआ देख के वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया और कहने लगा, अम्मी अभी मैं अपने कमरे में गया था, सदफ वहाँ रो रही है और आप यहाँ रो रही हैं, क्या मसला है? मेरा दिल दुखा हुआ था, मुझसे भी कंट्रोल ना हुआ और मैंने भी उसे सब कुछ सच सच बता दिया। तो उसे सर पकड़ लिया और कहने लगा, अम्मी आपके कहने पे मैं सब्र कर रहा था, मगर आप खुद बताएं मैं क्या करूं? मेरे पास कोई जवाब नहीं था जो मैं उसे दे पाती। मुझे ऐसा लग रहा था कि हमारी मुश्किलात के दिन शुरू हो गए हैं। वक्त यूं ही गुजरता जा रहा था। एक हफ्ते तक सदफ अपने कमरे से बाहर ना निकली। मैं खाना भी उसके कमरे में पहुंचाती जिसे वो टूटे दिल के साथ बस एक दो निवाले ही खाती थी। आज इस वाक़े को पूरा एक हफ्ता गुजर गया। उसने अपने माँ बाप के घर पे भी इस बारे में कोई इत्तला नहीं दी थी और मैंने भी किसी को कुछ नहीं बताया था। ये बात हम तीनों के दरमियान ही थी। मैं सुबह का नाश्ता लेके उसके कमरे में गई तो वो शीशे के सामने खड़ी अपने आंसू साफ कर रही थी। मैं उसके लिए नाश्ता लेके गई थी। मैंने नाश्ते की ट्रे एक तरफ रखी और उसके पास पहुंच गई। उसका हाथ पकड़ के उसे सोफे पे बिठा लिया। सदफ बेटा, जिंदगी यूं ही ख़त्म नहीं हो जाती। अगर अल्लाह ताला को यही मंजूर था तो फिर यही सही है। और वैसे भी डॉक्टर को क्या पता, जब अल्लाह ताला देने पे आता है तो ये डॉक्टर भी अपनी रिपोर्ट्स बदल लेते हैं। तुम हौसला करो। मैं उसे झूठी तसल्ली दे रही थी, हालांकि डॉक्टर ने वाजे कहा था कि कोई चांस नहीं, लेकिन फिर भी मैं उसे तसल्ली दे रही थी। और वैसे भी इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला देने पे आते हैं तो कोई कुछ नहीं कर सकता। उसे समझाने बुझाने के बाद मैं उसके कमरे से बाहर निकल गई। मैंने उसे ये नहीं कहा कि नौमान मुझसे कितनी मर्तबा दूसरी शादी की बात कर चुका है। अब तक तो मैंने उसे रोका हुआ था, लेकिन अब मुझे लग रहा था कि वो नहीं रुकेगा। आज जब वो काम से वापस आया तो उसके चेहरे पे मुझे हल्की फुल्की सी खुशी दिखाई दे रही थी। उसे खुश देख के मुझे हैरत हुई। मैं इतनी परेशान थी, सदफ भी परेशान थी, सारा दिन अपने कमरे में छुप के रोती रहती थी, तो ना जाने नौमान को किस चीज़ की खुशी चढ़ी हुई थी। मैं किचन में खड़ी शाम के खाने की तैयारी कर रही थी कि वो भी किचन में आ गया। नौमान खैर तो है? आज तो मुझे कुछ खुश दिखाई दे रहे हो, सब ठीक तो है? मैंने कहा तो उसने कहा, नहीं अम्मी ऐसी कोई बात नहीं, मैं क्यों खुश होऊंगा?
وہ یہ کہتا ہوا فریج کی طرف بڑھ گیا اور وہاں سے پانی کی بوتل نکال کے پینے لگا۔ اب پھر پانی پینے کے بعد وہ وہاں سے چلا گیا۔ مجھے اس کے تیور عجیب سے لگ رہے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ مجھ سے کچھ چھپا رہا ہے۔ وہ میرا ہی بیٹا تھا، میں جانتی تھی جب وہ کچھ چھپاتا تھا تو مجھ سے نظریں نہیں ملا پاتا تھا۔ اب بھی اس نے مجھ سے نظریں نہیں ملائی تھی، جس سے میں سمجھ گئی تھی کہ مگر اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس سے بات کیسے اگلواؤں۔ آخر اس کے ذہن میں کیا کھچڑی پک رہی ہے۔ شام کے کھانے پہ صرف صدف باہر آئی، اسے تھوڑی بہت مدد بھی کروائی تھی۔ کھانا تو میں بنا چکی تھی، بس اس نے کھانا لگا دیا تھا۔ ہم تینوں نے مل جل کے کھانا کھایا اور اس کے بعد جب نعمان وہاں سے اٹھ کے جانے لگا تو میں نے اسے روک لیا۔ نعمان بیٹا، ایسا کرو کہ صدف کو آئس کریم کھلانے لے جاؤ۔ کتنے دنوں سے یہ گھر سے باہر بھی نہیں نکلی، گھر پہ بیٹھ بیٹھ کے تھک چکی ہے۔ باہر جائے گی تو ذہن ذرا فریش ہو جائے گا۔ میں نے کہا تو نعمان کے چہرے پہ ناگواری آ گئی، مگر اس نے منع نہیں کیا۔ کہنے لگا ٹھیک ہے امی، آپ اس سے کہیں کہ تیار ہو جائے، میں ابھی اسے لے چلتا ہوں۔ جب اس نے صدف سے بات نہ کی اور مجھے جواب دیا تو صدف عجیب نظروں سے مجھے دیکھنے لگی، جیسے کہنا چاہتی ہو کہ وہ یہ بات خود بھی تو مجھ سے کر سکتے تھے۔ ٹھیک ہے نعمان بیٹا، تم انتظار کرو، صدف ابھی تیار ہو کے آتی ہے۔ میں نے نعمان کو جواب دیا تو وہ وہاں سے چلا گیا۔ صدف بیٹا، بات کی گہرائی تک نہ جاؤ، بال کی کھال نہ نکالو، جلدی سے تیار ہو جاؤ، باہر جاؤ گی تو تمہارا موڈ کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے پوچھنے سے پہلے ہی میں نے اسے خاموش کروا دیا تھا۔ وہ بیچاری بھی گھر بیٹھ کے تھک چکی تھی، اس لیے اسی وقت ہی کچن سے اٹھ کے چلی گئی اور پھر 10 منٹ کے اندر ہی وہ دونوں گھر سے باہر چلے گئے۔ انہیں باہر بھیج کے مجھے سکون ملا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ دونوں ساتھ میں وقت گزاریں گے تو نعمان اپنے اس ارادے سے پیچھے ہٹ جائے گا جس کے بارے میں اس نے دوبارہ بھی بات تو نہیں کی تھی، مگر مجھے لگ رہا تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ تو سوچ چکا ہے۔ ایسے ہی تو نہیں اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی تھی، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ وہ کر چکا ہے جو میں بالکل بھی نہیں چاہتی تھی۔ وہ اس رات تو واپس آ گئے، لیکن اگلی صبح وہ کہنے لگا کہ آج میں نے آفس نہیں جانا بلکہ اپنے ایک دوست کے گھر جانا ہے۔ وہ 10 بجے تیار ہو کے دوست کے گھر کا کہہ کر چلا گیا۔ صدف اور میں گھر پہ ہی تھے، پھر ایک گھنٹے کے اندر ہی دروازے پہ دستک ہوئی تو ہم دونوں حیران ہو گئے۔ ہم دونوں صحن میں بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے صدف سے کہا بیٹا تم جا کے دروازہ کھولو، دیکھو کون ہے۔ میرے کہنے پہ وہ چلی گئی اور پھر جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا تو باہر کھڑے لوگوں کو دیکھ کے میں حیران رہ گئی۔ اس نے دروازہ کھولا، میں صحن میں بیٹھی تھی اس لیے میں نے بھی باہر کا نظارہ کر لیا۔ وہاں پہ نعمان کھڑا تھا اور اس کے ساتھ ایک 10-11 سال کی لڑکی کھڑی تھی جو ڈری سہمی تھی۔ اس نے اپنے گرد شال کو اچھے طریقے سے لپیٹا ہوا تھا۔ دروازہ کھولتے ہی وہ دونوں گھر کے اندر آ گئے۔ نعمان نے اس کا ہاتھ تھام رکھا تھا۔ میرا دل ہول رہا تھا، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ ضرور نعمان نے وہ کر دیا ہے جس سے میں نے اسے کئی بار روکا تھا۔ صدف کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کے میں سمجھ گئی تھی کہ وہ بھی سمجھ گئی ہے، لیکن اس نے منہ سے کچھ نہیں کہا تھا۔ نعمان نے صدف کو اگنور کیا اور میرے پاس آ کے چارپائی پہ بیٹھ گیا۔ وہ لڑکی پاس ہی کھڑی تھی۔ امی یہ آپ کی بہو ہے، میں نے سائرہ سے نکاح کر لیا ہے، یہ اب میری بیوی ہے، نعمان نے اتنی بڑی بات عام سے لہجے میں کہی تھی۔ اسی وقت میں نے صدف کے چہرے کو دھواں دھواں ہوتے دیکھا۔ وہ روتے ہوئے کمرے کے اندر چلی گئی۔ اسے ساری بات سن لی تھی۔ میں اسی وقت چارپائی سے اٹھی اور اپنے کمرے کی طرف چلی گئی اور وہ دونوں باہر رہ گئے۔ میں نے خود کو کمرے میں بند کر لیا۔ میں نے اپنے کمرے کا دروازہ اسی لیے بند کیا تھا کہ نعمان میرے پاس آ کر میرے کان نہ بھرے۔ میں جانتی تھی اگر اس نے مجھ سے بات کی تو وہ مجھے منا لے گا، مگر میں ماننا نہیں چاہتی تھی۔ میرے اندر صدف کا دکھ تھا جسے میں دور تو نہیں کر سکتی تھی، مگر صدف کے اس دکھ میں ساتھ تو دے سکتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد نعمان میرے کمرے کا دروازہ بجانے لگا۔ پہلے تو میں نے دروازہ نہیں کھولا، مگر پھر جب اس نے بار بار اصرار کیا تو مجھے دروازہ کھولنا ہی پڑا۔ وہ اس لڑکی کو دوسرے کمرے میں چھوڑ آیا تھا اور اب خود اکیلا میرے کمرے میں آ گیا تھا۔ آتے ساتھ ہی وہ کہنے لگا کہ امی مجھے سمجھ نہیں آتی، آپ صدف کی ماں ہیں یا پھر میری ماں ہیں، آپ کو میرا ساتھ دینا چاہیے۔ میں نے ایک یتیم لڑکی سے شادی کی ہے، میرا بھی کام ہو جائے گا اور اسے بھی ایک مرد کا سہارا مل گیا ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ میں ایک مرد ہوں اور اسلام میں 4 شادیاں جائز ہیں۔ میں نے دوسری شادی صرف اسی صورت میں کی ہے کیونکہ پہلی بیوی سے میری اولاد نہیں تھی۔ نہ جانے آپ لوگ کیوں نہیں سمجھ رہے۔ وہ عورت غم و غصے کے ملے جلے جذبات کے ساتھ مجھ سے بات کر رہا تھا۔ مجھے اس کی بات سمجھ میں آ گئی، لیکن مجھے یہ بات بڑی عجیب لگی کہ وہ لڑکی صرف اور صرف 10-11 سال کی تھی۔ مجھے وہ لڑکی بہت زیادہ چھوٹی لگی۔ نعمان باقی باتیں تو ٹھیک ہے، مگر اتنی چھوٹی لڑکی کو تم نے کیسے اپنی بیوی بنا لیا؟
اگر تم نے شادی کرنی تھی تو کسی جوان لڑکی سے کرتے۔ میری بات سن کے وہ کہنے لگا، وہ اتنی بھی چھوٹی نہیں، جب اس کی ماں نے اسے بیاہ دیا ہے تو آپ کو اس کی فکر کیوں ہے؟ وہ جانے اور میں جانوں۔ وہ یہ بات کر کے اکڑ کے بیٹھ گیا۔ نہیں نعمان، ایسی بات نہیں ہے، وہ بچی ہے، میں اسے تمہارے حوالے نہیں کر سکتی۔ میں تمہارے اس نکاح کو قبول کرتی ہوں، لیکن تمہیں بھی ایک بات یاد رکھنی ہوگی۔ جیسے ہی میں نے یہ کہا تو وہ سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھنے لگا، اور پھر کہنے لگا، اب کیا بات ہے؟ میں ہمیشہ آپ کی بات مانتا آیا ہوں تو آج بھی مان ہی لوں گا۔ اس کے کہنے پہ میں نے بھی اسے بتا دیا کہ تب تک تم لڑکی کے قریب نہیں آؤ گے جب تک وہ بالغ نہیں ہو جاتی، تب تک وہ میرے ساتھ میرے کمرے میں رہے گی۔ کیا تمہیں یہ منظور ہے؟ جیسے ہی میں نے یہ کہا تو وہ انکار کرنے لگا اور کہنے لگا، نہیں امی، میں ایسا بالکل بھی نہیں چاہتا۔ میں اس سے نکاح کر کے اس لیے اسے یہاں لایا ہوں کہ میں اس کے ساتھ وقت گزاروں اور پھر وہ میرے بچے کی ماں بن جائے۔ آپ کہہ رہی ہیں کہ میں اس سے دور رہوں؟ اگر میں نے اس سے دور رہنا ہوتا تو پھر میں اس سے نکاح کیوں کرتا؟ وہ جذباتی ہو رہا تھا، وہ سمجھ نہیں رہا تھا کہ میں کیا کہہ رہی ہوں، مگر میں نے ٹھان لی تھی میں اس بچی کے قریب اس کو بالکل بھی نہیں جانے دوں گی۔ وہ بچی جس کی بھی تھی تو ایک لڑکی نا، اور مجھے صدف کی طرح اس کا بھی احساس تھا، اور اب تو وہ ویسے بھی میری بہو تھی بھی ایک یتیم لڑکی، تو مجھے ہی اس کا احساس کرنا تھا۔ نعمان، اگر تم نے میری بات نہ مانی تو میں تمہیں جائیداد سے آگ کر دوں گی۔ جیسے ہی میں نے یہ کہا تو وہ بالکل خاموش ہو گیا اور پھر کمرے سے باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں اسی کمرے میں پہنچ گئی جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے۔ میں نے اسی وقت سائرہ کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لے آئی۔ اسے سمجھا دیا کہ جب تک میں نہ کہوں تم نعمان کے قریب بھی نہیں جاؤ گی۔ تم میرے ساتھ میرے کمرے میں رہو گی، اگر تم نے میری بات نہ مانی تو پھر اچھا نہیں ہوگا۔ وہ معصوم سی بچی میری بات سمجھ گئی اور نم نگاہوں کے ساتھ اس بات میں سر بھی ہلا دیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے شور شرابے کی آواز محسوس ہوئی۔ میں فوراً سے اپنے کمرے سے باہر نکل آئی۔ سائرہ اندر ہی بیٹھی تھی۔ میں باہر آئی تو نعمان اور صدف کا جھگڑا چل رہا تھا۔ نعمان صدف کو روک رہا تھا۔ صدف نے اپنا بیگ پیک کیا ہوا تھا، وہ گھر سے جانے کا کہہ رہی تھی، اور وہ بھی اس وقت، حالانکہ عصر کی اذانیں ہو رہی تھیں۔ میں آگے بڑھی اور صدف کو روکنے لگی۔ صدف بیٹا مت جاؤ، ہم مل کے کوئی نہ کوئی صورت نکال لیں گے، تم ابھی نہ جاؤ، بھائی صاحب اور بھابھی پریشان ہو جائیں گے۔ میں بھی اسے نعمان کی طرح سمجھا رہی تھی، وہ میری بات نہیں سن رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ اب میرا اس گھر میں کوئی نہیں، میں آج سے چلی جاؤں گی، میں نے آپ لوگوں سے بات بھی نہیں کرنی۔ میرے آنے پہ نعمان پیچھے ہو کے کھڑا ہو گیا تھا۔ صدف بیٹا تم آج کی رات رک جاؤ، صبح میں خود تمہیں بھجوا دوں گی، مگر وہ نہیں مان رہی تھی، تو پھر مجھے یہی کہنا پڑا تو وہ بھی رک گئی۔ میں اسے اس کے کمرے میں لے گئی تھی، وہ مسلسل روئے جا رہی تھی، کوئی بھی بات نہیں سن رہی تھی۔ اسے وہاں پہ بٹھانے کے بعد میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ لڑکی سائرہ بھی میرے کمرے میں ہی بیٹھی تھی۔ ویسے بھی وہاں پر 2 بستر تھے، میں نے ایک پہ اسے سونے کا کہا اور دوسرے پر خود سو گئی۔ مجھے نیند تو نہیں آئی مگر میں لیٹی ہوئی تھی۔ اگلی صبح جب میں اٹھی تو دوبارہ سے صدف نے ضد پکڑ لی کہ مجھے اپنے ماں باپ کے گھر جانا ہے۔ اب میں اسے روک بھی نہیں سکتی تھی، لیکن میرا دل ڈر رہا تھا کہ جب وہ اچانک سے اپنے ماں باپ کے گھر جائے گی تو بھائی صاحب کو کہیں کچھ ہو نہ جائے۔ اس لیے پہلے ہی میں نے کال کر کے اپنی بھابھی سے ساری بات کہہ دی کہ اس سب میں کسی کا کچھ قصور نہیں، نعمان کا بھی قصور نہیں، صدف کا بھی قصور نہیں، جو ہونا تھا ہو گیا، بس صدف آپ کے پاس آنا چاہتی ہے۔ میں اسے روک رہی ہوں مگر وہ رک بھی نہیں رہی، اور اب میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ وہ آپ کے پاس آ جائے۔ کچھ دن آپ کے پاس رہے گی تو اس کا دماغ تھوڑا فریش ہو جائے گا، تو پھر میں اسے آ کے لے جاؤں گی۔ بھابھی بہت پریشان ہوئی تھی، روئی بھی تھی، مگر وہ بھی میری طرح کچھ نہیں کر پائی تھی۔ اور پھر نعمان نے خود جا کر صدف کو گاڑی میں بٹھایا اور پھر گھر واپس آ گیا۔ وہ بار بار میرے کمرے کے چکر کاٹ رہا تھا، مگر میرے ہوتے ہوئے وہ سائرہ سے کوئی بات نہیں کر پا رہا تھا۔ میں نے اس پہ بڑی سخت پابندی لگائی تھی۔ میں جانتی تھی کہ اس پہ عمل کرنا ذرا مشکل ہے، مگر میں اس سے عمل کروانا چاہتی تھی۔ میں چاہتی تھی ابھی وہ لڑکی کچھ عرصہ میرے ساتھ رہے اور اس کے بعد ہی اپنے شوہر کے پاس جائے۔ بھلے ہی وہ نعمان کے نکاح میں تھی، اس کی بیوی تھی، وہ اس کے ساتھ رہ سکتی تھی، لیکن ابھی میں چاہتی تھی کہ وہ دونوں کچھ دیر انتظار کر لیں۔ وہ تو بچی تھی، اسے تو اس معاملے کا کچھ علم نہیں تھا، مگر نعمان تو سمجھدار تھا، اسی لیے ہی وہ بار بار میرے کمرے کے چکر کاٹ رہا تھا۔ اس سے مراسم بڑھانا چاہتا تھا مگر بڑھا نہیں پا رہا تھا۔ ایک دن وہ دوپہر کو کہنے لگا کہ میں اسے باہر لے جانا چاہتا ہوں تاکہ اپنے لیے کچھ نہ کچھ شاپنگ کر لے، کیونکہ یہ اپنے ساتھ کچھ بھی نہیں لائی۔ اس بات میں نے اس سے کہا کہ تمہیں اچھا بننے کی کوئی ضرورت نہیں، میں خود اسے لے جاؤں گی اور اس کی مرضی کے کپڑے دلوا دوں گی۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ میں اگلے روز دوپہر کو اسے ایک بڑے سے مال میں لے آئی۔
मैंने उससे उसकी पसंद की चीज़ें दिलवाईं। वो लेना तो नहीं चाह रही थी, मगर मेरे ज़बरदस्ती करने पे उसने अपनी पसंद बता दी थी। हम दोपहर के गए हुए शाम के करीब ही घर पहुँचे थे। हम घर पहुँचे तो नुमान पहले ही घर पे मौजूद था। वो आज काम पे नहीं गया था। हमें आता हुआ देख के कहने लगा कि अब तो बहुत शाम हो गई है, मैं बाज़ार से खाना ले आता हूँ। आप खाना तो बनाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं। आज से पहले कभी भी उसने सदफ़ को ये ऑफ़र नहीं की थी, जो अब वो सायरा को कर रहा था। वैसे भी अभी मैं इस बच्ची से काम नहीं करवाना चाहती थी। सदफ अपने घर पहुंच चुकी थी और भाई साहब की भी मुझे कॉल आई थी। वो भी नाराज़ हो रहे थे, लेकिन इस मामले में कोई कुछ नहीं कर सकता था। वक्त यूं ही गुजरता जा रहा था। सायरा मेरे साथ मेरे कमरे में रहती थी और नौमान अपने कमरे में रहता था। वो हर वक्त उससे बात करने की कोशिश करता और मेरे सामने वो सिर्फ और सिर्फ बात ही कर पाता, और मैं उसे कुछ करने की इजाज़त नहीं देती थी। मगर मुझे मालूम नहीं था कि वो बहुत जल्द अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा। वक्त बड़ी तेज़ी के साथ गुजरता जा रहा था। आहिस्ता आहिस्ता सायरा ने घर के कामों में हाथ बटाना शुरू कर दिया। वो अच्छी लड़की थी, मुझे भी अच्छी लगती थी, मगर एक बात हर वक्त मेरे जहन में गूंजती रहती थी कि वो मेरी भतीजी पे सौतन है। तो इसलिए मुझे कभी कभार थोड़ा बहुत गुस्सा भी आ जाता, लेकिन अगले ही लम्हे मैं खुद को समझा लेती कि इस बेचारी बच्ची का तो इस सब में कोई कसूर नहीं, तो मैं क्यों बिला वजह से डांट रही हूँ। इसीलिए अब मैं इसे बिल्कुल भी नहीं डांटती थी। उसे यहाँ पे आए हुए 2.5 महीने हो चुके थे। वो इस घर में बहुत ज़्यादा रच बस गई थी। उसने मुझे अपने बारे में सब कुछ बताया था कि उसका बाप उसके बचपन में ही वफ़ात पा गया था, और तब से लेके अब तक वो अपनी माँ के साथ रहती रही थी। वो अकेली नहीं, उसकी और भी 2 बहनें थीं जो उससे ज़रा छोटी थीं। उसकी माँ जल्द से जल्द उसका फ़र्ज़ अदा करना चाहती थी, इसीलिए इतने बड़े आदमी के साथ उसका निकाह पढ़ा के उसे रुख़सत कर दिया। मुझे उसकी कहानी बड़ी दर्दनाक लगती थी। एक तरफ सदफ के साथ भी ठीक नहीं हुआ था, और दूसरी तरफ वो बेचारी भी बड़े इम्तिहानात से गुजर के आई थी। आज हफ्ते का दिन था। मैं सोच रही थी कि अपने लिए कुछ कपड़े वगैरह खरीद लूं। मौसम तब्दील हो रहा था। बकरा ईद गुजर गई थी। मैंने सायरा से कहा तो वो कहने लगी कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, आप अकेली चली जाएं। मैं उसे बीमारी में तो अपने साथ नहीं ले जा सकती थी। इसीलिए मैंने उससे कहा कि तुम दवाई खा के अपने कमरे में आराम से लेट जाओ, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगी। मैं ये कह के घर से निकल पड़ी। पहली मर्तबा था जब मैं उसे घर पे अकेला छोड़ के जा रही थी। मैं जानती भी थी कि उसे अकेला छोड़ने पे नुमान उसके साथ क्या करेगा, और वैसे भी नुमान उस वक्त घर पे नहीं था। अगर वो घर पे होता तो शायद मैं इस बारे में ना सोचती, मगर उस वक्त तो वो काम पे गया हुआ था। मैं नहीं जानती थी कि ना जाने उसे कैसे इल्हाम हो जाएगा और वो मेरे वापस लौटने से पहले ही घर वापस आ जाएगा। जब मैं घर वापस आई तो गेट खुला हुआ था, जिससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि नोमान घर वापस आ चुका है। और जैसे ही मैं अंदर गई तो मेरे कमरे का दरवाज़ा बंद था, और अंदर से मुझे कुछ आवाज़ें भी आ रही थीं। वो आवाज़ें सुन के मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई। उन आवाज़ों से मुझे यह एहसास हो गया कि नोमान ने वो कर दिया जिससे मैंने अब तक उसे रोक रखा था। वो दोनों ही मेरे कमरे में थे। मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई। मैं उसी वक्त ही किचन के अंदर आ गई और किचन का दरवाज़ा भी हल्का सा बंद कर लिया। थोड़ी देर बाद मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला तो नोमान बाहर आता दिखाई दिया। सायरा उसके साथ नहीं थी। नोमान उसी वक्त घर से निकल गया। शायद उसे मालूम नहीं था कि मैं वापस आ चुकी हूँ। मैं उसी वक्त अपने कमरे में गई थी। वो बच्ची बेचारी निढाल सी पड़ी थी। मैंने उससे कुछ नहीं कहा। आखिर मैं उससे कह ही क्या सकती थी। मुझे तो बड़ी शर्मिंदगी हो रही थी कि मैं उस बच्ची को सही तरीके से महफूज नहीं रख पाई। कुछ देर तो मैं उससे नजरें ही ना मिला पाई, लेकिन फिर मैंने उससे कहा कि तुम खुद को फ्रेश कर लो, मैं तुम्हारे लिए जूस लेके आती हूँ। थोड़ी देर बाद जब मैं कमरे में वापस आई तो वो नहा चुकी थी। मैंने उसे जूस का ग्लास दिया तो वो लेने से इनकार कर रही थी, मगर मेरे बार बार इसरार पर उसे थोड़ा सा जूस पी लिया। और फिर जब शाम को नुमान वापस आया तो मैंने उससे कह दिया कि मुझे सब कुछ मालूम हो गया है। वो भी शर्मिंदा हुआ, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने ही गलत किया है। उसके निकाह में थी, मुझे उससे दूर नहीं रखना चाहिए था। उसी वक्त ही मैंने नुमान से कहा कि अब सायरा तुम्हारे साथ तुम्हारे कमरे में रहेगी, तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया। फिर सायरा उसके साथ उसके कमरे में रहने लगी। वक्त यूं ही गुजरता जा रहा था। मैं सदफ को 2-3 मरतबा मनाने के लिए गई, मगर वो वापस नहीं आई। अब सायरा और नुमान के निकाह को पूरे 6 महीने हो चुके थे, और फिर जैसे ही 7वां महीना शुरू हुआ तो उसकी तबीयत ख़राब रहने लगी। मैं उसे डॉक्टर के पास ले गई तो डॉक्टर ने हमें वो खुशखबरी सुनाई जिसके लिए हमारे कान तरस गए थे। नुमान बहुत खुश था। मुझे तो हैरानी हुई थी कि इतनी सी बच्ची कैसे हामला हो सकती है, लेकिन वो अब बालिग हो चुकी थी, और वैसे भी आजकल के ज़माने में बच्चियां जल्दी ही बालिग हो जाती हैं। नुमान को खुशी मिल गई थी, वो बहुत ज़्यादा खुश था।
اور دوسری طرف میں بھی خوش تھی کیونکہ میں نے بھائی صاحب کو منا لیا تھا۔ انہوں نے اپنی بیٹی کو گھر بھیجنے کا وعدہ کیا تھا۔ اب پھر کچھ روز بعد ہی صدف گھر واپس آ گئی۔ پہلے تو وہ ہم سے کھچی کھچی رہتی تھی مگر پھر آہستہ آہستہ وہ بھی ٹھیک ہو گئی، کیونکہ میں نے اسے سمجھایا کہ بیٹا اسی میں تمہاری بھلائی ہے، ماں باپ کے گھر پہ بیٹھ کے تمہیں کچھ فائدہ نہیں ہونا، یہاں تم کم از کم اپنے شوہر کے ساتھ تو ہو۔ اب نعمان ایک دن سائرہ کے پاس ہوتا اور دوسرے دن صدف کے پاس، اور زندگی کی گاڑی یوں ہی چلتی جا رہی تھی۔ کبھی کبھی انسان کو ایسے فیصلے بھی کرنے پڑتے ہیں جو وہ کرنا نہیں چاہتا، مگر وہ ہو جاتے ہیں، اور وہی بہتر ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں۔